पहला झूठा दिफा, वो जी कुस्तुनतीनिया, ये अरबी में कुस्तुनतीनिया है, उर्दू में हम कुस्तुनतुनिया कहते हैं, उसकी बिशारत यजीद पर फिट होती है कि जो पहला लश्कर कुस्तुनतुनिया पे हमला करेगा तो वो बख्शे जाएंगे। आजकल इस कुस्तुनतुनिया का नाम है इस्तांबुल, टर्की का शहर है, तुर्की का। इस्तांबुल बाद में इसका नाम रखा गया। इस्तांबुल का मतलब है इस्लाम इन अ बल्क, इस्लाम का गढ़। तो पहले ये कैसरे रोम, जो रोमन अंपायर दुनिया की सबसे बड़ी अंपायर थी, जो जंगे यरमूक में घुटने टेक गई सैयदना उमर के सामने, ये उसका गढ़ था कुस्तुनतुनिया। आप वो हदीस सुन ले किस तरीके से ये धोखा देते हैं। सही बुखारी में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 2924 नंबर हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत का पहला लश्कर जो कैसरे रोम के शहर पर जंग के लिए जाएगा, अल्लाह ने उनकी मगफिरत कर दी है। सही बुखारी 2924। इसमें कुस्तुनतुनिया का जिक्र ही कहीं मौजूद नहीं है, कैसरे रोम का शहर। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में कैसरे रोम का शहर जो था हम्स था। अगर उस शहर को माना जाए तो अबू उबैदा इब्न जरह, हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में उन्होंने हम्स के ऊपर हमला किया था। ये बिशारत उनके लिए है, यजीद की पैदाइश से भी 20 साल पहले की बात, 15-20 साल पहले की। लेकिन वो कहते हैं नहीं जी, हम्स पे हमला करने से पहले कैसे रोम वहां से भाग के कुस्तुनतुनिया में चला गया था। ठीक है, असी तुहाडे पीछे नसने जनाब, तो हम छड़ दे नहीं, चोर नूं घर तक पहुंचा के आवांगे। तो इसलिए ये अबू उबैदा इब्न जरह के लिए बिशारत नहीं है, क्योंकि अबू उबैदा इब्न जरह ने जब हमला किया तो वो पहले कैसे रोम अपना दारुल खिलाफा छोड़ के कुस्तुनतुनिया में चला गया था। चलो दी फॉर द सेक ऑफ आर्गुमेंट एग्री। तो इसमें है कि उम्मत का पहला लश्कर जो कुस्तुनतुनिया पे हमला करेगा। अगर मैं आपको कहूं कि इंडिया और पाकिस्तान की पहली जंग 1997 में कारगिल की हुई है, तो आप मान लेंगे? नहीं, आप कहेंगे जनाब अकल के नाखून ले, 97 में जंग जरूर हुई थी लेकिन पहली नहीं थी। पहली 1948 में हुई, दूसरी 1965 में हुई, तीसरी 1971 में हुई, चौथी कारगिल में हुई 1997 में। और अगर पाकिस्तान और इंडिया की पहली जंग की मैं बात कर रहा हूं तो आपको पता होगा इससे मुराद 1948 है। 1997 अगर लेंगे तो मैं कहूंगा आप अपने दिमाग का इलाज करवाएं। तो यहां पर बिशारत है कि पहला लश्कर जो हमला करेगा कुस्तुनतुनिया के ऊपर, या कुस्तुनतुनिया हम उर्दू में कहते हैं, उसके लिए है ये बिशारत। तो पहला लश्कर कौन सा था? अब इसी बुखारी की हदीस के अंदर आगे एक और हदीस आती है सही बुखारी की, वो बाद में बयान करता हूं। सुनन अबी दाऊद में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 2512 नंबर हदीस है। अबू इमरान ताबी का बयान है कि हम कुस्तुनतुनिया पर हमले के लिए जब गए, उस वक्त हमारे लश्कर के अमीर अब्दुर्रहमान बिन खालिद बिन वलीद थे। खालिद इब्न वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बेटे, ये हमारे लश्कर के अमीर थे जब हमने कुस्तुनतुनिया पर हमला किया। और वहां पर सैयदना अबू अयूब अंसारी भी हमारे साथ मौजूद थे और उन्होंने हमें एक आयत की तफसीर भी समझाई। और फिर सैयदना अबू अयूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कुस्तुनतुनिया के हमलों में शरीक होते रहे, हत्ता के एक हमले के दौरान वो फौत हो गए और वहीं पर दफन हुए। तो जिस हमले में हजरत अबू अयूब अंसारी फौत हुए, वो हमला पहला होगा या जिसमें वो जिंदा थे वो पहला होगा? जिसमें जिंदा थे उस लश्कर के अमीर थे अब्दुर्रहमान बिन खालिद बिन वलीद। ये कोई तारीख नहीं मैं पढ़ रहा हूं, सुनन अबी दाऊद 2512। अब बुखारी से वो लेते हैं, हदीस उठाते हैं और फिट करते हैं यजीद पे। वो सुन ले, सही बुखारी किताबुत तहज्जुद चैप्टर में 1186 नंबर हदीस है कि अबू अयूब अंसारी मौजूद थे कुस्तुनतुनिया पे हमले में रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, और उस वक्त लश्कर का अमीर यजीद इब्न माविया था। ये 54 हिजरी की बात है, क्योंकि उस वक्त अमीर माविया मुसलमानों के हाकिम थे, उन्होंने अपने बेटे को लश्कर का अमीर बनाया। ये 54 हिजरी का वाकया है। और उसी हदीस में मौजूद है अबू अयूब अंसारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इसी हमले के दौरान जिसमें अमीर लश्कर यजीद था फौत हो गए। तो जिस हमले में वो फौत हुए वो लश्कर पहले है या जिसमें वो जिंदा थे और हदीसें बयान करते रहे वो पहले है?
اور اس میں اس کے بعد کتنے حملے ہوئے. یہ بھائی یزید والا لشکر 7واں یا 8واں لشکر تھا, اور وہ جو میں نے پہلے بیان کیا وہ بھی پہلا نہیں تھا, وہ دوسرا تھا. پہلا لشکر جو یزید سے بہت پہلے 33 ہجری میں, جب ابھی یزید کی عمر 5-6 سال تھی, اس وقت پہلا لشکر حملہ آور ہوا, اور اس کا ذکر موجود ہے احادیث کی کتابوں کے اندر. وہ میں حوالہ بھی دے دیتا ہوں. یہاں پر میں ایک بات بتا دوں, قسطنطنیہ پھر فتح کسی سے بھی نہیں ہوا, نہ صحابہ سے, نہ تابعین, نہ تبع تابعین, نہ تبع تابعین. یہ جا کر تقریباً پھر 9ویں صدی کے اندر 800 سال کے بعد سلطان محمد فاتح نے قسطنطنیہ فتح کیا تھا, 900 سال کے بعد. تو فتح ان سے نہیں ہوا, لیکن بشارت پہلے حملہ کرنے والے کے لیے تھی, فتح کی اس میں گارنٹی نہیں تھی. تو اس حوالے سے ایک پوری بک ریسرچ پیپر آ چکا ہے. شیخ زبیر علی زئی رحمہ اللہ کے شاگرد ہیں, اس دور کے بہت بڑے محقق ہیں. ویسے شیخ زبیر علی زئی صاحب سے عمر میں بڑے ہیں وہ, میں ان سے ملا ہوں, پیور جینٹل مین ہے. ڈاکٹر ابو جابر عبداللہ دامانوی, یہ اہل حدیث میں بہت قدر کی نگاہ سے دیکھے جاتے ہیں, بہت بڑے محقق ہیں اسماء و رجال کی فیلڈ کے. اور یہ خود پہلے یزیدی پارٹی سے تعلق رکھتے تھے. انہوں نے خود اپنا واقعہ بھی لکھا کہ میں پکا یزیدی تھا, کیونکہ محمود احمد عباسی وہ ناسبی منکرین حدیث, اور فیض عالم صدیقی جو جیلم کا ناسبی تھا یزیدی منکرین حدیث, تو اس سے متاثر تھے. لیکن جب یہ محمود احمد عباسی کو ملنے گئے تو اس نے ان کے سامنے کہہ دیا, ہاں بخاری کھوتے نے بھی بخاری میں وہ حدیث لے لی ہے 3748 کہ حسین علیہ السلام کا سر لا کر جو ہے وہ عبید اللہ ابن زیاد کے سامنے رکھا گیا. اس کھوتے بخاری نے بھی یہ حدیث نقل کی ہے. اس کے پیچھے چل رہی یزیدی پارٹی جو حضرت امام بخاری کو کھوتا کہتا تھا. محمود احمد عباسی انگریزوں کا پٹھو, اس سے متاثر ہوئے, اور وہ جناب انہوں نے کتابیں لکھ دی تھی, وہ امیر المومنین یزید ابن معاویہ, یہ وہ تھا. تو جب یہ ابو جابر دامانوی صاحب کہتے ہیں میں نے اس کی الفاظ یہ سنے, میں نے کہا یہ لوگ جو محدثین کے بارے میں ایسی ننگی لینگویج استعمال کرتے ہیں, یہ لوگ ہاتھ پر نہیں ہو سکتے منکرین حدیث. پھر کہتے ہیں میں نے مکمل تحقیق کی, پھر انہوں نے یہ 120 صفحات پر مشتمل کتاب لکھی ہے, اور اس کتاب کا عنوان ہے یزید ابن معاویہ اور جیش مغفور اللہم, یعنی جو مغفرت یافتہ گروہ ہے اس کا ذکر. وہ سارے انہوں نے قسطنطنیہ کے اوپر جو حملے ہوئے وہ تمام حملے ایک ایک احادیث کی کتابوں سے لکھ کر رد کیا. 120 صفحوں پہ یہ کتاب ہے. ابو جابر السلفی لائبریری کراچی سے شائع شدہ ہے, میرے پاس موجود ہے. جس کو PDF چاہیے ہو انشاءاللہ میں 1-2 دن میں سکین کروا کر انشاءاللہ اپنے پاس رکھ لوں گا. تو مجھے ای میل کریں mirza_95@yahoo.com, اس پہ میں آپ کو بھیجوں گا. اس میں انہوں نے ٹروتھ ریویل کیا کہ نہ تو قسطنطنیہ پہ حملہ پہلا یزید نے کیا, اور نہ ان کے والد معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ نے کیا, بلکہ سب سے پہلا حملہ قسطنطنیہ پہ جس شخص نے کیا وہ حضرت عبداللہ ابن زبیر کے بھائی تھے, منذر بن زبیر رحمہ اللہ, جو حضرت زبیر عشرہ مبشرہ کے بیٹے تھے. 33 ہجری میں انہوں نے یہ حملہ کیا, اور اس کا ذکر مسند امام احمد میں, مصنف عبد الرزاق میں, سنن ابی داؤد میں اور سنن طبرانی میں صحیح سند کے ساتھ موجود ہے. وہ ساری احادیث انہوں نے اس کتاب کے اندر جمع کی الحمدللہ. لہذا یہ بالکل جھوٹ بولتے ہیں کہ جی وہ بشارت اس میں فٹ ہوتی ہے, اس پہ فٹ ہی نہیں ہوتی, کسی اعتبار سے فٹ نہیں ہوتی. اور یہی وجہ ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک نے جب فٹ کی اس سے سوال پوچھا گیا, وہ کہتے ہیں جی امام غزالی نے لکھا ہے. ویسے آپ کہتے ہیں قرآن اور صحیح حدیث, تو امام غزالی کا کیا لینا دینا قرآن اور صحیح حدیث؟ امام غزالی تو آپ کے نزدیک صوفی ہیں, آپ صوفیوں کو تو ویسے ہی نہیں مانتے. تو صحیح سند سے بات کریں, احادیث کی کتابوں میں کیا لکھا ہوا ہے. امام غزالی تو تعصب کا شکار ہو چکے تھے. انہوں نے تو یہاں تک لکھا احیاء العلوم میں کہ واقعہ کربلا بیان نہ کرو, بڑی بڑی ہستیوں کے نام بیچ میں آ جائیں گے, واقعہ کربلا بیان کرنا حرام ہے. تو اس پہ میں ایک ہی جملہ بولوں گا کہ چور کی داڑھی میں تنکا. اگر ہم اہل سنت اپنے آپ کو صحیح المنہج سمجھتے ہیں تو واقعہ کربلا بیان کریں, اور جو حق ہے وہ بیان کریں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو اس واقعے سے پہلے بیان کر رہے ہیں, اس واقعے کے بعد صحابہ کرام کو خواب میں آ رہے ہیں اور غمگین ہے, اور آپ کہہ رہے ہیں بیان نہ کریں. اور قرآن اور صحیح احادیث کیا کہہ رہی ہے, امام بخاری کیا کہہ رہے ہیں, امام مسلم کیا کہہ رہے ہیں, امام داؤد کیا کہہ رہے ہیں, حق واضح ہو. اب مجھے بتائیے اہل حدیث کا شاید ہی کوئی پلیٹ فارم ہو جس پر یہ حدیث ترمذی کی بیان نہ ہوتی ہو کہ جب حضرت عمر نے حج تمتع پر پابندی لگا دی تھی تو عبداللہ بن عمر نے کہا کہ میرے باپ پہ شریعت تو نازل نہیں ہوئی ہے. تو معاذ اللہ اس کا کیا مطلب ہے کہ ہم حضرت عمر کی توہین کر رہے ہوتے ہیں؟ نہیں. اسی طریقے سے اگر محدثین نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غلطیوں کا بیان بخاری مسلم میں کر دیا, ترمذی میں, ابو داؤد, نسائی, ابن ماجہ میں, تو ان کا مقصد توہین کرنا نہیں تھا, حق بتانا تھا. اور اگر ہم بیان کرتے ہیں تو یہ بھی مقصد یہی ہے.
एहतराम अपनी जगह रहेगा, लानत नहीं करेंगे। गलती गलती है, गलती को गलती कहना ये हक और बातिल में तमीज के लिए जरूरी है, वरना तो दीन का जनाजा निकल जाएगा। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की अल्लाह ने 7 दफा गलती बयान की, क्या उनकी तौहीन की? नहीं, बल्कि इसलिए सूरह आराफ में है, ए औलाद आदम देखना तुम्हारे बाप को जिस तरह वर्गला दिया था शैतान ने मां बाप को, तुम्हें वर्गलाना दे, इसलिए हम किस्सा आदम और इब्लीस बयान करते हैं। इसी तरीके से अगर खिलाफत का निजाम कायम होना है और इमाम मोहम्मद महदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिलाफत को लब्बैक कहना है मुसलमानों ने, तो इसके लिए ये सारे हकाइक पता होने चाहिए। दूसरा दिफा जो झूठा करते हैं, पहला तो किल हुआ, तो मैंने यजीद को दोस्ती नहीं कहा, कलमा गो था, अहले किबला था, अगर अल्लाह ने माफ किया तो जन्नत में चला जाएगा, हमें तो कोई मसला नहीं है। अगर अल्लाह ने माफ किया, वो अल्लाह ताला की अपनी मर्जी है। एक गुनाह के बारे में अल्लाह ताला ने वाज़ेह कहा, इन्नल्लाह ला यगफिरु अन युशरक बिही व यगफिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा। ओपन लाइसेंस नहीं, अल्लाह शिर्क को माफ नहीं करेगा, इसके अलावा जो गुनाह चाहेगा माफ कर देगा, लेकिन जिसके लिए चाहेगा। अगर अल्लाह चाहे तो माफ ना भी करे, ये अल्लाह की अपनी मर्जी है। आप ओपन लाइसेंस किसी को नहीं दे सकते। लिमन यशा, जिसके लिए चाहेगा, अल्लाह को दुआ से मनवा नहीं सकता, सीधी सी बात है।